इंशाअल्लाह इस रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब से राज़ी हो जाएंगे। हो सकता है अल्लाह सुब्हान व तआला आपकी मनपसंद चीज़ को आपके नसीब में लिख दें, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला तो हर एक चीज़ कर सकते हैं ना। हम अल्लाह सुब्हान व तआला के कुन के मुंतज़िर हैं और एक दिन आपके पास वो सब कुछ होगा जिसके पाने की उम्मीद में आप इतनी दुआ करते हैं, रातों को उठते हैं, अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ करते जाते हैं, तो यकीनन अल्लाह सुब्हान व तआला को आपकी तमन्ना के बारे में मालूम है। आपका इंतज़ार ज़ाया नहीं जाएगा। अल्लाह सुब्हान व तआला हर एक चीज़ कर सकते हैं। हो सकता है आप भी हिम्मत छोड़ चुके हो और आपको लग रहा हो कि अब कुछ नहीं हो सकता है, जबकि आपकी आंखों के सामने हर दरवाज़ा आपको बंद नज़र आने लग जाए। आपने ये नहीं सोचना है कि आपकी दुआएं सुनी नहीं जा रही हैं, या आपने ये नहीं सोचना है कि आपकी दुआ कभी कबूल नहीं होगी, बल्कि जान लीजिए कि आपकी दुआएं तो अर्श पर जा चुकी हैं ना। अल्लाह सुब्हान व तआला ने तो बस एक कुन कहना है और सारे मौजज़ात हो जाने हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला के कुन फयकुन के ही तो हम मुंतज़िर हैं ना। अल्लाह सुब्हान व तआला आपके खाली हाथ कभी नहीं लौटाएंगे। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपकी दुआएं कबूल हो जाएंगी और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान व तआला ने आपको वो भी अता कर देना है जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। अपने गम को, अपनी तकलीफ़ों को, अपनी परेशानियों को सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह सुब्हान व तआला को बताया करें, क्योंकि गमों का इलाज सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे अल्लाह सुब्हान व तआला के पास है। कभी कभार दुआओं से फ़ौरन मौजज़ात हो जाते हैं, या कभी कभार आहिस्ता आहिस्ता आपके लिए असबाब बना दिए जाते हैं और फिर उस मुकाम तक लेकर आया जाता है जहां मौजज़े होते हैं कि यकीन की कहानियां मुकम्मल होती हैं, जहां आपकी दुआएं कबूल होती हैं, जहां आपके लिए रास्ते बन जाते हैं, जहां नामुमकिन मुमकिन हो जाता है, जहां ला हासिल हासिल हो जाता है। कबूलियत की घड़ी अब दूर तो नहीं है ना, बस सारी बात आपकी दुआओं पर है और कुन की है। अल्लाह सुब्हान व तआला हर एक चीज कर सकते हैं। अगर आपके दिल में सारी रात बेचैनी रह रही है तो उठकर एक बार वुजू कीजिए और नमाज तहज्जुद अदा कीजिए। ये बेचैनी और ये बेसुकूनी का हल सिर्फ और सिर्फ आपको तहज्जुद के सजदों में मिलेगा। आपने क्या कभी सोचा है कि अल्लाह सुब्हान व तआला को आपकी दुआ कबूल ना करनी होती तो बिला वजह आपके दिल में ख्याल क्यों डाल दिया जाता? अगर आपके साथ ये मौजज़ा ना होना होता तो दुआ आपकी ज़बान पे आती ही कैसे? आपकी दुआ को बहुत जल्द कबूल कर लेना है। लोग आपसे लड़ सकते हैं, आपके खिलाफ साजिशें कर सकते हैं, आपका दिल भी दुखा सकते हैं, आपका बुरा भी चाह सकते हैं, मगर आपसे आपकी किस्मत नहीं छीन सकते हैं। नसीब तक की रसाई खालिक ने किसी और को दी ही नहीं है, जो कि अल्लाह सुब्हान व तआला हैं, और अल्लाह सुब्हान व तआला ही हमारी हर एक चीज़ के मालिक हैं। तो बस फिर जो नसीब में है ना वो आ जाकर आपको मिल ही जाएगा, लेकिन आपने दुआ करते रहना है, क्योंकि नसीब में जो ना भी हो वो दुआओं से मिल जाता है। जानते हैं अल्लाह सुब्हान व तआला आपकी बेबसी के मुकाम पर आपको क्यों लेकर आते हैं? ताकि आप अल्लाह सुब्हान व तआला से रुजू कीजिए और यकीन से मांगिए। आप जब दुआओं पे यकीन करना सीख जाएंगे तो हर चीज़ जो कि आपको नामुमकिन लग रही है, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपकी दुआएं कबूल होकर आपकी कहानी मुमकिन हो जाएगी। और हो सकता है हर चीज़ आपके हाथों से फिसल भी रही हो, रात की नासाजगारी ने आपका हाल बेहाल कर रखा हो, बिल्कुल उस दरख्त की तरह जो खिजा में एक एक करके तमाम पत्ते खो देता है, लेकिन वो दरख्त बहुत बहादुर होता है, कभी उम्मीद नहीं छोड़ता है और अल्लाह सुब्हान व तआला की रहमत से कभी मायूस नहीं होता है। और फिर जो है वो बहादुर दरख्त जो है लुत्फानंदोज होते हैं जब उन पर उन बेजान दरख्तों में जान आ जाती है और पत्ते खिलते हैं और उनकी जिंदगी में दोबारा बहार आ जाती है। इंसान की मिसाल भी ऐसी ही है, बस आपने भी मायूस नहीं होना है। ऐसे मर्जी हालात हो जाएं, जो मर्जी हो जाए, अल्लाह सुब्हान व तआला के कुन पर यकीन रखते हुए अपनी दुआओं के सिलसिले को जारी रखना है। बहुत जल्द अल्लाह सुब्हान व तआला ने आपकी दुआओं पर कुन फरमा देना है, इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू
अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोग को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हों, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, सबसे पहले आज जो है आप लोगों को रमज़ानुल मुबारक के तीसरे जुम्मे की मुबारकबाद देना चाहूँगी। अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब की इबादत को, दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाएँ और अल्लाह सुब्हान व तआला इस रमज़ानुल मुबारक में हम सब से राज़ी हो जाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, सबसे पहले आप लोग दरूद इब्राहीम पढ़ लीजिए। मैं भी दरूद इब्राहीम पढ़ती हूँ, उसके बाद जो है आगे हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी प्यारियों, अभी मुझे सबसे पहले आप लोग ऐसा करें कि कमेंट सेक्शन में दुआ के लिए अपने नाम भेज दीजिए, ताकि इंशाल्लाह कल जैसे कि सैटरडे की वीडियो है तो मैं आप लोगों के नाम जो है दुआ में शामिल कर लूँ और इंशाल्लाह आप सबके लिए दुआ करवाऊँ। और मेरी प्यारियों, आज के वीडियो में जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, 2 मिरेकल स्टोरीज हैं जो कि मिरेकल ऑफ दरूद इब्राहीम है। और मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतएकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज का जो पहला सवाल है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, आप कैसी हैं? मेरा आपसे ये सवाल है कि प्लीज़ आप ये बता दीजिएगा, आपने सूरह यासीन के नवाफिल बताए थे, एक तो सबसे पहले उनका तरीका दोबारा से बता दीजिएगा और दूसरा आप ही, क्या हम किसी भी हाजत के लिए उन नवाफिल को और सूरह यासीन को पढ़ सकते हैं? मुझे आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। मेरे सवाल को अपनी वीडियो में शामिल ज़रूर कीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह पाक ईमान में रहे, आमीन सुम्मा आमीन। पहले मैं आपको तरीका बता देती हूँ। आपने ऐसा करना है कि नमाज तहज्जुद के वक्त में या तो आपने तहज्जुद की नमाज से पहले या तहज्जुद की नमाज के बाद में 2 नवाफिल सलातुल हाजात के पढ़ने हैं। उसके बाद जो है आपने 3 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़ना है और फिर 3 मरतबा सूरह यासीन पढ़नी है और फिर 3 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करनी है जो कि आपके दिल की दुआ है। और सलातुल हाजात के नवाफिल की जो दुआ है वो भी मेरे चैनल पर मौजूद है। अगर आप यहाँ से देखना चाहती हैं, मेरी नीचे वीडियोस मौजूद होंगी चैनल पर, आप उनको भी वॉच कर सकती हैं। नहीं तो आप इंटरनेट पर भी सर्च करेंगी तो इंशाल्लाह सलातुल हाजात के नवाफिल का तरीका भी आ जाएगा। मुझसे पूछा कि किसी भी मकसद के लिए पढ़ सकते हैं, तो बिल्कुल बेटा, अगर कोई भी आपकी दुआ है तो आप उसके लिए पढ़ सकती हैं। कबूल अल्लाह पाक ने करना है इंशाल्लाह। जिस मकसद के लिए आप पढ़िए, जो भी आपकी हाजात हैं, अल्लाह पाक कबूल और मंजूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और सेकंड जो क्वेश्चन है वो शामिल करना चाहूंगी और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, काफी अरसे से सवाल पूछना चाह रही थी लेकिन कोई मौका नहीं बन पा रहा था, तो मैंने आप ही कल ही सोचा कि मैं आपको अपना क्वेश्चन सेंड करती हूँ, मे भी आप मेरे क्वेश्चन को अपनी वीडियो में शामिल कर लें। तो आप ही, मेरा सवाल ये है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हम जो हैं बहुत ज्यादा नेगेटिव हो रहे हैं और नेगेटिव सोच रहे हैं? अगर आप ही हम नेगेटिव सोच रहे हो तो हमें क्या करना चाहिए? आप कहती हैं अपनी वीडियोस में अक्सर कि अपने गुमान को अच्छा रखें, तो आप ही हम अपने गुमान को कैसे अच्छा रख सकते हैं? आप प्लीज थोड़ा सा गाइड कीजिएगा जैसे आप समझाती हैं। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह पाक ईमान में रहे, आमीन सुम्मा आमीन। बात तो ये है कि जब इंसान को कोई नेगेटिव सोच आती है ना, तो वो खुद ब खुद उसकी बॉडी के जो सेल्स हैं और जो उसकी बॉडी है ना, वो रिएक्ट करने लग जाती है। उसको खुद भी पता चल जाता है कि मैं इस वक्त में नेगेटिव ही सोच रहा हूँ, क्योंकि बेटा हमारे ब्रेन के जो सेल है ना, वो अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से हमें हर एक एक छोटी छोटी चीज का साइन देते हैं। और जो हमारा फॉरहेड है ना, हमारे फॉरहेड में एक ऐसा हार्मोन मौजूद होता है, नेगेटिव सोच की तरफ जाते हैं तो वो हमारा हार्मोन एक्टिव होता है और हमारे ब्रेन के जो सेल्स हैं उनको डैमेज करना शुरू कर देता है। तो इसी तरीके से हमारी पूरी बॉडी जो है वो नेगेटिव रिएक्ट करती है, जो कि बेटा हमारी पूरी बॉडी पर भी इफेक्ट होता है, ब्रेन पर भी इफेक्ट होता है। लेकिन बात यह है कि बेटा देखें, अगर आप बुरा सोचेंगे या नेगेटिव होंगे या आपके जहन में कोई ऐसी बात आ रही है कि ये हो ही नहीं सकता है, ऐसा होगा ही नहीं, या मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मेरी दुआएं कब कबूल होंगी, मेरी दुआएं कबूल होंगी भी या नहीं होंगी, और हसद भी करने लग जाते हैं। हसद भी नेगेटिविटी में आती है। तो नेगेटिविटी कभी कभार आपको कुछ लोगों से भी महसूस होती है। आपने अपने इर्द गिर्द काफी लोग ऐसे मौजूद होते हैं जिनसे कभी कभार आप बात करते हुए भाग रहे होते हो, आप कहते हो कि नहीं यार, ये मेरे से बात ना करे तो ज्यादा बेहतर है। आप लोगों की सिचुएशन होती है ना, हर इंसान की होती है कभी ना कभी, क्योंकि इंसान कहता है मैं स्किप करना चाहता हूँ। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपके घर अक्सर आ जाएं,
تو ہم کہتے ہیں اوہو اب ہم ان سے کیا بات کریں، اس سے تو مجھے نیگیٹو رسپانس ہی ملنا ہے۔ انسان کے اندر وہ انرجیز کریٹ ہو جاتی ہے نا، جب نیگیٹیوٹی کریٹ ہوتی ہے نا، وہ بیسیکلی صرف اور صرف آپ پہ کریٹ نہیں ہوتی ہے، ارد گرد جو لوگ موجود ہوتے ہیں جو کہ آپ کا اورا ہوتا ہے اس کے ارد گرد نیگیٹیوٹی موجود ہوتی ہے۔ تو آپ کو اس کو کم کرنے کے لیے اپنے گمان کو اچھا رکھنا ہے، جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں پہلے سے فرما دیا ہے کہ اپنے گمان کو اچھا رکھو، جیسا تم گمان کرو گے تم مجھے ویسا ہی پاؤ گے۔ اس بات کو اگر ہم سمجھیں نا تو یہ بہت گہری بات ہے، اور قرآن پاک کی ایک ایک آیت جب ہم سمجھ کر پڑھتے ہیں میں جاتے ہیں ہم سیکھتے ہیں، یقین کریں آپ صرف اور صرف قرآن پاک کو اس طریقے سے سمجھ کر پڑھ لینا، ورڈ کی ہسٹری جانیں، ایک ایک ورڈ کے بارے میں آپ جانیں تو آپ حیران رہ جائیں، آپ کی سوچ یہیں پر بند ہو جائے، آپ کہیں کہ سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنی ساری باتیں کتنی ساری چیزیں ہمیں پہلے سے قرآن پاک میں بتائی ہوئی ہیں۔ تو اسی بات سے میں آپ کو ریلیٹ کر کر بتا رہی ہوں کہ آپ نے پازیٹیو سوچنا ہے۔ جاتے ہیں جب ہمارے فیس پر کوئی اسمائل آتی ہے تو اگلے انسان کو آٹومیٹکلی اسمائل آ جاتی ہے۔ آپ کو میں ایک آپ کے طریقے کے ساتھ ایک بات سمجھاتی ہوں، جیسے فار ایگزامپل ہم کسی کو میسج کرتے ہیں، میسج کرتے ہوئے ہم ایک اسمائلی ایموجی جو ہے کسی کو سینڈ کرتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی اس انسان کے چہرے پر اسمائل آ جاتی ہے نا۔ آپ کسی کو سیڈ ایموجی بھیجو گے، کسی کو اگر کرائنگ ایموجی بھیجو گے تو اس کے آٹومیٹکلی آپ کی پکچر کیا بنے گی؟ ایک روتا ہوا چہرہ، ایک اداس چہرہ۔ یہ آپ کو سوچنا ہے، یہ آپ کو خود جاننا ہے کہ ہاں بالکل صحیح بات ہے، میں نیگیٹو ہو رہی ہوں یا میں نیگیٹو سوچ رہی ہوں یا میں کسی کے بارے میں نیگیٹو سوچ رہی ہوں، تو وہ خود بخود انسان کو پتا چل جاتا ہے۔ اور آپ نے اس کی تھیراپی کس طریقے سے کرنی ہے جو کہ میں ہمیشہ آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، آج میں ڈیٹیل میں اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ اگر کوئی بھی سچویشن سے ریلیٹ کر رہے ہیں، کچھ بھی ایسا معاملہ ہے تو وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکے، کیونکہ بیٹا ظاہر ہے ہم کسی کو کیا کہہ سکتے ہیں، زیادہ ہم کسی سے کیا بات کر سکتے ہیں، زیادہ لوگ بات نہیں سنتے ہیں، لوگ کہتے ہیں اوہو اب یہ پھر مجھے اپنی داستان سنانے آ گئی ہے یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے تیسرا کلمہ، تھرڈ کلمہ جو ہے 33 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ لیکن اگر آپ ہر نماز کے بعد نہیں بھی پڑھ پا رہی ہیں، بزی ہیں یا آپ کا شیڈیول ایسا ہے تو آپ کیا کریں، صبح پہلے فجر کی نماز کے بعد 33 مرتبہ 33 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ لیں، اول آخر درود ابراہیم بھی پڑھ لیجئے گا۔ اور اگر آپ سے یہ بھی نہیں ہو پاتا ہے، جیسے ہی آپ کی آنکھ صبح کھلے، جب آپ اپنے بیڈ سے اٹھیں، انسان کی روٹین ہوتی ہے کہ وہ پہلا کلمہ پڑھتا ہے، یہ تو سب کی روٹین ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ درود ابراہیم پڑھتے ہیں، درود ابراہیم کے بعد آپ کیا کریں، صرف اور صرف 11 مرتبہ 11 ٹائمز جو ہے آپ تیسرا کلمہ پڑھ لیں اور پھر ایک بار درود ابراہیم پڑھیں، اس کے بعد آپ بیڈ سے اٹھیے، انشاءاللہ آپ کے اندر کوئی بھی نیگیٹیوٹی سوچ نہیں آئے گی، اور یہ صرف اور صرف 2-3 دن کرنے سے آپ کے اندر چینج آ جائے گا۔ آپ کو خود محسوس ہوگا کہ ہاں مجھ میں تو چینج آ رہا ہے، آپ فیل کریں گے۔ تو میری پیاری بہن، آئی ہوپ آپ کو بھی آج میں نیگیٹیوٹی کے بارے میں تھوڑا بہت ہی لیکن جتنا بھی ہے اپنی انفارمیشن اور نالج کے مطابق سمجھا سکی ہوں گی۔ اپنے گمان کو اچھا رکھیں، پازیٹیو سوچیں، اللہ پاک سے گمان اچھا رکھیں، اور جو سوچ رہے ہیں نا بس سوچیں کہ ہاں ہوگا، انشاءاللہ ہوگا، کیونکہ اللہ پاک نے کرنا ہے نا، آپ کے یا میرے بس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جب ہونا ہے نا تو بس وہاں سے ہو جانا ہے جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ آپ کو دعا کی توفیق ملی ہوئی ہے، آپ 5 وقت نماز پڑھ رہی ہیں، قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھ رہی ہیں، تو بس بیٹا آپ اللہ پاک کو راضی کیجیے، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت جلد آپ کی سب دعاؤں کو قبول کر لیں گے اور معجزات ہوں گے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ پیاریو، آج کی جو پہلی میریکل سٹوری ہے، میریکل آف درود ابراہیم، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ السلام علیکم، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ آپ سب کو خوش رکھیں اور اللہ پاک آپ سب کے دل کی مرادوں کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ کو اپنے تیسرے بیٹے کی میریکل سٹوری بتانا چاہتی ہوں۔ اب جو ہے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میرا تیسرا بیٹا ہے، اس کی زندگی میں میریکل ہوا ہے۔ ایسا ہے کہ بیٹا میرا بیٹا جو ہے بڑی سادی طبیعت کا مالک ہے، آج کل کے جیسے بچے ہیں میرا بیٹا بالکل ویسا نہیں تھا، تو اسی وجہ سے بیٹا جب کوئی رشتے وغیرہ آتے تھے تو لوگ انکار کر دیتے تھے، لوگ کہتے تھے کہ آپ کا بیٹا تو بہت ہی سادہ ہے اور اس کو تو بات تک کرنی نہیں آتی، لیکن بیٹا یہ میرے بیٹے کی عاجزی تھی جو کہ وہ ایسا تھا۔ اب میں اپنے بیٹے کو سمجھاتی بھی تھی کہ تم بھی آج کل کے لڑکوں کی طرح تیز ہو جاؤ، تمہیں کیا ہوتا ہے جب کوئی تم سے ملنے آتا ہے تم ایسا ریئیکٹ کیوں کرتے ہو؟ اب تمہارے 2 بڑے بھائی بھی ہیں، تم ان کی طرف دیکھو، وہ کتنے کانفیڈنٹ ہیں، تم کیوں نہیں اتنے کانفیڈنٹ؟ لیکن بیٹا میری غلطی یہ تھی کہ میں ہی اپنے بیٹے کو ڈی گریڈ کر رہی تھی۔ اب ایسا تھا کہ لازمی نہیں ہے کہ جب کوئی بچہ چھوٹا ہو اس کو اس وقت میں ڈی گریڈ کیا جائے تو ہی وہ فیل کرے گا، ایسا نہیں کرنا چاہیے ماں باپ کو، جو کہ میں نے غلطی کی، اور میں نے بیٹا اپنے بیٹے کو بہت ڈی گریڈ کرنا، جبکہ
कहीं से भी इनकार होता था। मैं अपने बेटे को ही कहती थी कि हाँ तुम ही गलत हो, तुम्हारे अंदर ही बात करने का ढंग नहीं है, तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है। अपनी फैमिली को बड़ा समेट कर और इकट्ठा रखा, लेकिन फिर ऐसा था कि मैं अपने इस बेटे को बार बार कोसती थी तो वो मेरे से दूर होने लग गया। जब मैं उसको कहती थी कि घर में आ जाओ, आज रिश्ते वाले देखने के लिए आ रहे हैं, तो वो ऑफिस का बहाना डालकर या कोई ऐसा बहाना डालता था कि मैंने आना ही नहीं है या मुझे कोई काम है। अब इस वजह से बेटा मैं और मेरे हस्बैंड जो हैं बहुत ज्यादा परेशान भी रहते थे कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। लेकिन बेटा असल बात तो ये थी कि गलती तो मेरी थी। समझ नहीं सकी कि कभी भी अगर आपके बच्चे की गलती भी है या आपके बच्चे में अगर किसी चीज की कमी भी है तो उसको हमेशा समझाना चाहिए, ना कि लोगों की बातों में आकर अपनी औलाद को कोसना शुरू कर दें या ये कहना शुरू कर दें तुम में ये कमी है। बस फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा बेटा जो है नमाज इशा अदा कर रहा था, तो मैं उसके कमरे में गई हूँ और उसने जैसे ही सलाम फेरा, मैंने आपसे बात करनी है, वो भी बहुत जरूरी। मैंने वहां पर उसको बोला कि देखो बेटा तुम इतने अच्छे हो, 5 वक्त के नमाजी हो, इतनी अच्छी जॉब है, सब कुछ है अल्लाह पाक का दिया हुआ, तो तुम क्यों इतने ज्यादा जो हो लो कॉन्फिडेंस फील करते हो जब कोई तुमसे बात करने के लिए कोई रिश्ता देखने के लिए आता है। उसने मुझे कहा कि अम्मी देखे लाजमी तो नहीं है ना कि मैं ही हर जगह गलत हूँ, कभी कभार अम्मी वो लोग भी तो ऐसे सवाल कर देते हैं, उनके सवालों का मैं क्या जवाब दूं। अब बेटा मसला ये था कि उसने मुझे अपनी दिल खोलकर बात ये भी बताई कि अम्मी देखे मैंने आज तक आपसे ये बात शेयर नहीं की क्योंकि आपने मुझे बार बार इस चीज का एहसास दिलाया कि मुझ में ही कोई कमी है या मैं ही गलत हूँ। बताया कि बेटा जो मेरे जेठ हैं उनकी दूसरी वाली बेटी, यानी कि जो कि उनके तायाबों की दूसरी वाली बेटी है, वो उनको पसंद करते हैं, लेकिन बेटा मेरे बेटे को कॉन्फिडेंस मैंने दिया ही नहीं था। ताकि अब बेटा गलती मेरी ये थी कि जैसे कि मैंने उसको कॉन्फिडेंस ही नहीं दिया तो उसके अंदर ये कॉन्फिडेंस बिल्ड कैसे होता, किसी के सामने अपनी राय कैसे रख सकता था। अब ऐसा हुआ कि उसने जब मुझे सारी बात बताई तो मैंने कहा अच्छा मैं जाकर तुम्हारे तायाबू से बात करूंगी, ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई। बहुत ज्यादा दुख में भी आ गई कि मैंने अपने बेटे को समझने की कोशिश ही नहीं की और मैं सिर्फ और सिर्फ उस पर अपनी राय मुसल्लत कर रही थी, ना कि मैं सिर्फ उससे उसकी पसंद तो पूछती या ये तो पूछती कि बेटा आखिर वजह क्या है। बस फिर ऐसा था कि बेटा जैसे कि मेरे बेटे ने मुझे बताया मेरे जेठ की बेटी के बारे में, तो मैं उनके घर गई रिश्ता लेने के लिए। अब बेटा जो मेरी जेठानी है जो कि इनकी ताई अम्मी है, तो उन्होंने कहा कि मैंने जो है रिश्ता नहीं देना, चाहे जो मर्जी कर लें। लेकिन बेटा जो मेरे जेठ थे वो हमेशा जो है मुझे बहनों की तरह ट्रीट करते थे और उन्होंने कहा कि बाजी आप फिक्र नहीं करें, इनको समझाऊंगा, सब ठीक हो जाएगा। बस फिर ऐसा था बेटा मैं मायूस होकर घर आ गई और मैं बहुत ज्यादा परेशान बैठी हुई थी और मैंने अचानक से फोन उठाया और फोन उठाकर मैंने अपनी बेटी को कॉल की तो ये सारी बात बता दी। उसने कहा कि अम्मी मैं आपको एक बात बताऊं, एक आप ही हैं जो कि बेटा आपके बारे में उसने मुझे बताया। उसने कहा कि अम्मी जो उनकी मिरेकल स्टोरीज हैं वो आप लाजमी एक बार सुनिएगा, दुरूद इब्राहिम है वो तो आपने लाजमी सुननी है, मैं आपको लिंक भेज रही हूँ, इसके लिए दुआ करनी है ताकि ताई अम्मी जो हैं वो मान जाए और अम्मी इसको इसकी खुशी मिल जाए। हमारा तीसरा बेटा है, उसने कभी कुछ बोला ही नहीं था, दिल की दुआ है और ख्वाहिश है वो जल्द से जल्द पूरी हो जाए। बस बेटा अल्लाह पाक ने ऐसा करम किया कि उसी दौरान जो है आपकी वीडियोस का वसीला बना और मैं दुरूद इब्राहिम पढ़ रही थी जैसे जैसे आपकी वीडियोस आती थी। कभी कभार बेटा ईशा के साथ वीडियोस में बताया जाता था वो भी पढ़ती थी, तहज्जुद के वक्त में भी बताया जाता था वो भी पढ़ रही थी। कि मेरी एक करीबी दोस्त हैं वो हमारे घर आई, उन्होंने कहा कि क्या बना इसकी शादी का, अभी तक इसके रिश्ते की कोई बात वगैरह पक्की नहीं हुई। मैंने कहा कि इस तरीके से इसने मुझे बताया है ये मेरे जेठ की बेटी को पसंद करता है, तो तुम दुआ करो अल्लाह करे वो लोग मान जाएं। लेकिन मेरी जो जेठानी है वो मान नहीं रही है। अब उसने मुझे कहा कि तुम मेरे साथ चलो, एक खातून है उनके घर जाते हैं और वो जो है ऐसे मामला चुटकियों में हल कर देती हैं। अब बेटा मैं अपने बेटे की खुशी की खातिर वहां पर भी उठकर चली गई, सोचा ही नहीं कि ये तो शिर्क का रास्ता है जो कि मैं अपनाने जा रही हूँ, लेकिन कुछ समझ ही नहीं आई और वो मुझे अपनी बातों में लेकर उनके घर लेकर चली गई। अब जब मैं उनके घर गई हूँ तो उनके घर का माहौल अजीब सा था जो कि मुझे समझ नहीं आया। बेटा कुछ पैसे लेकर मेरे हाथ में कुछ चीजें पकड़ा दी, उन्होंने कहा कि जाकर आपने ऐसे करना है तो वैसे करना है। अब मैं घर आ गई लेकिन पता नहीं मेरा दिल नहीं मान रहा था। ही घर आई हूँ तो मैंने फोन उठाया, मेरी बेटी ने आपकी वीडियोस का ही लिंक भेजा हुआ था जिसमें बेटा आपने जो है कोई शिर्क से मुतल्लिक सवाल था उसको शामिल किया हुआ था। अब बेटा कह लो कि अल्लाह पाक ने मुझे वहीं पर रोक दिया और मुझे अकल आ गई कि मैं कितना
اتنا غلط قدم اٹھانے جا رہی تھی۔ ظاہر ہے میں ایک ماں ہوں، میرا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ میرے بچے نے مجھ سے کچھ مانگا ہے میں فوراً اسے دے دوں۔ بس بیٹا ایسا ہوا کہ میں نے اللہ پاک سے معافی مانگی اور اس کے بعد ان ساری چیزوں کو جو ہے ان کے پاس واپس بھیج دیا جن سے میں لے کر آئی تھی۔ بس پھر بیٹا ایسا تھا، میں درود ابراہیم پڑھتی جا رہی تھی، جیسے جیسے آپ کے ویڈیوز آ رہی تھی وہ سب کچھ میں پڑھتی جا رہی تھی۔ آیت کریمہ یا حیو یا قیوم استغفر اللہ، الحاجات کے نوافل اور سورہ یاسین، جیسے جیسے جتنی ویڈیوز میں بتایا جا رہا تھا میرا بس نہیں چل رہا تھا میں سب کچھ اپنے بیٹے کے لیے پڑھ لوں۔ کچھ یوں ہے کہ جیسے ہی میں نے عشاء کی نماز پڑھی اور اس کے بعد میری روٹین تھی کہ میں درود ابراہیم 313 مرتبہ پڑھتی تھی۔ میں پڑھنے کے لیے بیٹھی ہی ہوں، میں نے ہاتھ میں تسبیح پکڑی اور 2 دانوں میں نے درود ابراہیم پڑھا ہی تھا، میرے جیٹ کی کال میرے نمبر پر آ رہی تھی۔ میری جو سیکنڈ والی بہو ہے اس کو میں نے اشارہ کیا، اس نے آ کر جو ہے فون اٹھایا، امی جو ہے نماز پڑھ رہی ہیں وہ آپ کو کال کرتی ہیں۔ اب بیٹا جب میں نے پڑھ لیا تو میں نے ان کو کال کر کے کہا کہ بھائی خیریت ہے، سب کچھ ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے کہا کہ بس اب آپ تیاری پکڑ لیں اور نکاح کی تاریخ فکس کرنے کے لیے آ جائیں۔ کب جزا یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ ان کی بیٹی کو میرا بیٹا بہت زیادہ پسند تھا اور جو کہ بیٹا اب میری ماشاءاللہ سے بہو بن چکی ہیں، تو الحمدللہ بیٹا جو کہ اس بچی کی محبت اتنی سچی تھی میرے بیٹے کو اس کی منزل تک پہنچا دیا۔ اور یہ بات بیٹا شادی کے بعد پتا چلی ہے، ابھی جنوری میں اس کی شادی ہوئی ہے، تو اس کے بعد جو ہے ایک دن اس نے مجھے بیٹھ کر بتایا کہ آپ کو پتا ہے میں ان کو دعاؤں میں مانگتی، لیکن جیسے ہی میرے امی ابو نے مجھ سے رشتے کے بارے میں پوچھا ہی تو میں نے امی کو کہا کہ امی آپ میری خوشی دیکھیے کہ اس انسان کے ساتھ زندگی گزارنی ہے اور مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بس اسی وجہ سے بیٹا میری جٹھانی کا دل بھی نرم ہو گیا اور اللہ پاک نے ایسے معجزہ کیا جو کہ ہم نے سوچا نہیں تھا۔ اب میں اپنی بہو کو چھیڑتی بھی ہوں، جیسے آپ کے میریکل سٹوریز آتی ہیں نا، آپ کہتی ہو کہ ایک طرفہ محبت تھی، تو میں اسے کہتی ہوں کہ میں تمہاری کہانی شیئر کرنے والی ہوں اور میں نینو کی مما سے کہوں گی کہ وہ بتائیں بھی کہ یہاں پر بھی ایک طرفہ ہی محبت تھی اور اللہ پاک نے کیسے سارے رستے کو آسان کیا الحمدللہ۔ تو بیٹا آپ اس سٹوری کو ضرور شیئر کرنا، ہمیں انتظار بھی رہے گا۔ اللہ پاک آپ کے سب سننے والوں کے لیے معجزات کرے اور آپ کے بیٹے کو آپ کے حق میں نیک بنائے، فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ آنٹی جان، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی پیاری میریکل سٹوری ہم تک پہنچائی ہے۔ اللہ پاک آپ کو بہترین اجر عطا فرمائے اور بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری جیسے کہ انہوں نے بتایا ہے اپنی پوری سٹوری میں کس طرح سے درود ابراہیم پڑھا، عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھ رہی تھی۔ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ ان کے بیٹے کی جو شادی ہے وہ وہاں پر ہوئی جو کہ ان کی بہو کی ایک طرفہ محبت تھی۔ نیتوں کو دیکھتے ہیں، سوچ کو دیکھتے ہیں، جب انسان کی سوچ اچھی ہوتی ہے نا تو اللہ پاک ضرور مدد بھیجتے ہیں۔ اور اللہ پاک آنٹی آپ کو بھی سلامت رکھے، لمبی زندگی سے تندرستی عطا فرمائے اور آپ اپنے سب بچوں کی خوشیاں دیکھیں انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ اور بہت پیاری میریکل سٹوری تھی کیونکہ انہوں نے جیسے کہ میسج بھی دیا ہے کہ اپنے بچوں کی رائے کو بھی اہمیت دینی چاہیے، بچوں کی بات کو بھی اہمیت دینی چاہیے کہ حق میں بہترین کریں انشاءاللہ۔ تو میری پیاری جو چھوٹی سی میریکل سٹوری ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم، میں آپ کو چھوٹی سی اپنی میریکل سٹوری بتانا چاہتی ہوں جو کہ درود ابراہیم پڑھنے سے اللہ پاک نے الحمدللہ مکمل کی ہے۔ دسمبر کے اینڈ میں جو ہے اللہ پاک نے مجھے پیارے سے بیٹے سے نوازا ہے۔ ابھی ایسا ہے کہ میں آپ کو کافی عرصے سے فالو کر رہی تھی، آپ کی ویڈیوز کو بتانے کے بعد جو ہے میں نے درود ابراہیم کو اپنی زندگی میں شامل کیا۔ آپ سے انسٹا پر بات ہوئی تھی تو آپ نے مجھے کہا تھا کہ آپ جو بھی میڈیسن کھا رہی ہیں اس کے شروع میں 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجیے گا اور لاسٹ میں 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجیے گا۔ الحمدللہ آپ ہی اللہ پاک کا شکر ہے کہ میں نے 7 سال بعد بیبی کنسیو کیا اور ابھی آپ ہی دسمبر میں اللہ پاک نے مجھے بہت ہی پیارے بیٹے سے نوازا ہے۔ چھوٹی سی کہانی کو ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ پاک سب کے دل کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول فرمائے اور اللہ پاک سب کو خوش رکھیں، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ کے بیٹے کو بھی خوش رکھیں، آپ کو بھی لمبی زندگی سے تندرستی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور میری پیاریوں، آپ سب کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کے لیے خوبصورت معجزات کرے، سب کے دلوں کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سب پریشانیاں مشکلات کو حل فرمائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ رمضان المبارک
मुबारक में अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब को बेहतर से बेहतरीन तरीके से इबादत करने की, रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाएँ। कोई गलती कोताही हो गई तो अल्लाह सुब्हान व तआला मुझे माफ़ फरमाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखें, हसनैन और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, हमेशा हंसते मुस्कुराती रहें, अपने लिए भी अच्छा सोचें, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचें। यहीं पे आज की वीडियो को एंड करना चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।